بتائیے لماذا نجلس امام التلفزیون؟ ساحل لماذا نجلس امام التلفزیون؟ ارے دیکھ کے نہیں بتانا، بند کرو. امامہ کہاں بیٹھتے ہو؟ امامہ کے بعد جگہ بتانی ہے، کس کے سامنے بیٹھتے ہو؟ بولو. باقی صحیح ہے، کہاں بیٹھتے ہو بتاؤ، کس کے سامنے؟ امامہ لنشاہدہ لے آیا، امامہ کے بعد لنشاہدہ نہیں لانا ہے. آپ بتائیے. نجلس امام التلفزیون لنشاہد. نجلس امام التلفزیون لنشاہد. ما القصة التي قرأتها وعجبتك كثيرا؟ قصة عجبتك بولیے. ما القصة التي قرأتها وعجبتك كثيرا؟ عجبتك عجبتني قرأت قصة ولد الغبي. قرأت قصة ولد الغبي وعجبتني كثيرا. ہاں وہ بھی ہو سکتا ہے. القصة التي قرأتها ولد الغبي وعجبتني كثيرا. ماذا تفعل أسرتك في المساء؟ ساحل. اسرتوں کا نہیں، ہم تم سے پوچھ رہے ہیں. ماذا تفعل اسرتك في المساء؟ یہ استعمال ہوئی کہ نہیں ہے؟ اچھی لکھو. عابد کو یاد ہو جائے گا اس سے. بولیے. کیوں نہیں کیا؟ ارے پہلا تم سے ہوا نہیں، تیسرا سمجھ میں نہیں آیا تو آنا تھا نا پوچھنے کے لیے. میں تو تھا وہاں موجود، صبح میں بھی آیا ہی تھا، ایسا تو تھا نہیں کہ نہیں بیٹھا تھا. یہ دو لوگ کام دے کے گئے، ان کا کام چیک ہی نہ کیا. آپ بتائیے. ماذا تفعل اسرتك في المساء؟ اسی لیے ہر استاد شکایت کر رہا ہے کہ تم لوگ کچھ نہیں کر کے دے رہے. تفعلوا نہیں کہیں گے. تجلس اسرتی فی الحدیقہ مثلا، میرا پریوار بیٹھتا ہے کہاں؟ ہاں نہیں بالکل، جو درس میں ہے وہ بھی بولنے کو مشکل نہیں ہے. مثلاً ابی تقرأ الجرائد، امی تطبخ الطعام. ممی پاپا ٹی وی دیکھ رہے ہیں تو کیا بولیں گے؟ تو شاہدانے پھر لائیں گی، اگر امو ابو پہلے لائیں گے. میں سمجھ میں، ورنہ کسی کو کہیں بیٹھالنا ہے تو بیٹھال دو کہیں پہ. کہ اسرتی تتفرج، ہاں یا تشاہد قناة الوند، کہ میرا پریوار دیکھتا ہے وند چینل. قنات کہتے ہیں چینل کو. قنات قاف نون الف و بولتے. قنات یعنی
चैनल। आइए तदरीबुस सामिना अशरा, 18वीं एक्सरसाइज फहमुल मस्मूअ करें। इस्तमिअ सुम्मा अजिब, इस्तमिअ सुनो, सुम्मा अजिब फिर जवाब दो। कह युशाहिदत तिलफिज़ियुना लितक़रअ क़िस्सतन लियज़हब लिन्नौमी लियसअल बकरन। तो ये तो सुनने के बाद ही पता चलेगा कि क्या हुआ था इससे पहले। तो इसमें दो इम्कानात हैं, इसलिए एक तो पहला ज़्यादा इम्कान लग रहा है लियसअल बकरन, यानी तरकल अबू अल जराइदा ले यसअल बकरन। बाप ने अखबार पढ़ना छोड़ा ताकि बकर से सवाल करें। लिअन्न बकरन क़रअ मजमूअतन मिनल क़सस, इसलिए कि बकर ने पढ़ा, ठीक है, कुछ किस्से। लिअन्नल क़िस्सत मिनल क़िससिल अरबिय्या, इसलिए कि किस्से क्या थे, अरबी किस्से थे। लिअन्नल वलदा अताला वलम यख्तसिर, इसलिए कि लड़के ने लंबा किया और मुख्तसर नहीं किया। लिअन्नल वलदा गबिय्युन व कसीरुल कलाम, तो यहाँ क्या इम्कान है, इसको कह दिए लिअन्नल वलदा, जो है ना, लिमाज़ा आजबत का क़िस्सतन, क्या कहेंगे, लिअन्नल वलदा अताला वलम यख्तसिर, यानी तीसरा वाला, यानी लड़के ने चाहा कि लड़के ने लंबा किया, वलम यख्तसिर, लेकिन मुख्तसर नहीं किया। अस्साअतु सादिसतु मसान, अस्साअतुल आशिरतु मसान, अस्साअतुल खामिसतु मसान, अस्साअतुल आशिरतु सबाहन। तो क्या करेंगे, सादिसतु करिए, मसान। हल यक़रअु मजमूअत क़िससिन यक्तुबु मजमूअत क़िससिन युशाहिदु क़िस्सतन क़सीरा यलअबु बिस्सय्यारति सग़ीरा। कौन सा सही हो सकता है, हैं? पहला वाला, यक़रअु मजमूअत क़िससिन। ला अक़रअुल क़िससल अरबिय्या, नअम अक़रअुल क़िससल अरबिय्या, नअम फिल बैति क़िससुन अरबिय्या, नअम अक़रअुल क़िससल उख़रा। क्या कहेंगे, नअम अक़रअुल क़िससल अरबिय्या। अहज़ुरु इला सऊदियति कुल्ल शहरिन, मैं हाजिर होता हूँ सऊदिया हर महीने। अहज़ुरु इला सऊदियति अदरुसा, मैं हाजिर हुआ हूँ सऊदिया ताकि पढ़ूँ। अहज़ुरु इला सऊदियति बित्ताइरा, मैं सऊदिया हाजिर होता हूँ प्लेन से। जामिअतु उम्मुल क़ुरा फ़िस सऊदिया, जामिआ उम्मुल क़ुरा सऊदिया में है। तो इसमें से कोई सा भी सही हो सकता है, सही है। अब क्या बात होगी वहाँ उस पर डिपेंड करेगा, तो इसको जाने दीजिए, सबके ट्रांसलेशन को देख लीजिएगा। अल वालिदुल गबी बेवकूफ़ बाप, अल तालिबुल गबी, अल अबुल गबी या अल वलदुल गबी। तग़सिलुस सियाबा तुशाहिदुत तिलफ़िज़ुना तख़ीतुस सियाबा तुइद्दुत तआमा। तो कौन से सही होने के इम्कान हैं, अलबिंतो पे ले आइए, तुशाहिदुत तिलफ़िज़ुना। अब फिर आ गया तदरीबुत तासिअ अशरा, इमला का, ठीक है। इससे पिछला वाला इमला बोला नहीं गया है ना, बोला था। चलिए तो इसका भी इंशाअल्लाह बोलेंगे। अब आ जाइए अद-दर्सुर राबिअ वल इश्रून, 24वां दर्स, मुराजआ। पिछला सारा मुराजिया है आपका इसमें। तदरीबुल अव्वल आदाबुत ताआम, खाने के आदाब। ये एक इबारत है और यहाँ हदीस है। तो क्या करेंगे, इसको कल पढ़ के आएंगे। हाँ, आप पढ़ के आइए, फिर आपसे पढ़वाने की कोशिश करते हैं। क्या कहती हैं सभी का? अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम।
ممکن ہے؟ جی ہاں. تو انشاءاللہ کل اس کی ریڈنگ کر کے آئیے گا. کل ہم آپ لوگوں سے اس کا ٹرانسلیشن کروائیں گے. والحمدللہ رب العالمین.